बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सरेआम न्यूज़। खबर शामिल करेंगे कोटला बड़ी खान से। चौधरी फैसल गुजर की रिपोर्ट के मुताबिक MNA चौधरी आबद रज़ा ने चौधरी बरादरान को बड़ा चैलेंज कर दिया। इतवार दिन 12 बजे ग्लोरिया जींद GT रोड के सामने बड़े एहतजाज का ऐलान कर दिया। DPO गुजरात, DSP खारियां, SHO थाना कराली को डिसमिस करवाए बगैर एहतजाज ख़त्म नहीं होगा। तरीक साज एहतजाज में पूरे पंजाब को बंद कर देंगे। MNA चौधरी आबद रज़ा का डेरा चौधरी अब्दुल मालिक कोटला पर बड़े एतमाद से खिताब करते हुए मजीद कहा कि नहते कश्मीर शहरियों के खिलाफ दर्ज FIR खारिज और गैर कानूनी इफ्तिताह और फायरिंग करने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज होने तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान किया गया है। ज़िला भर और पंजाब भर से अवाम को ग्लोरिया जींस पहुँचने की हिदायत जारी कर दी गई। कोटला अस्पताल तनाज़ा कोटला बरादरान का गुजरात के चौधरियों के खिलाफ लाने जंग। चौधरी आबद रज़ा ने इतवार को बड़े एहतजाज का ऐलान किया। विजन भर से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुनों को एहतजाज में शिरकत करने की कॉल दे दी गई। अवाम के हकूक़ की जंग जारी रहेगी। आइए मज़ीद जानते हैं। पूरी कुव्वत के साथ पूरे जिले के कोने कोने से निकल के तमाम सियासी जमातों, तमाम मजहबी जमातों के पास आप जाएं, आप उनको भी मोटिवेट करें कि आप हमारे साथ निकलें, ताकि हम एक मिसाल कायम कर दें कि आइंदा जिसकी भी हुकूमत हो तो पुलिस किसी के घर की लौंडी नहीं बनेगी, वो कानून और आइन के मुताबिक अपना काम करेगी। आप इससे भी चंद दो गुजारिशात और करना चाहता हूं। उस दिन जो मामला हुआ, जिस तरह आपने देखा कि नौजवानों ने, मेरे गैरतमंद साथियों ने, जिन भी लोगों ने वहां पर खड़े होकर इनकी फरौनियत को ललकारा, वो तमाम लोग, तमाम सियासी जमातों, मैं ये भी बताना चाहूँ, यहां पर PTI के जो लोग कारकुन थे वो भी हमारे साथ वहां पे खड़े हुए हैं। मैं उन तमाम लोग जो उस मजमे में आए, जिन्होंने इनका रास्ता रोका, इनको जूते मारे, पत्थर मारे, मैं उन सबको दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद भी कहता हूं, उनका शुक्रिया अदा भी करता हूं और इंशाअल्लाह उनकी इज्जत की खातिर हमेशा उनका माफिज बन के रहूंगा। मेरा घराना अल्लाह ताला के फजल और करम से हमेशा उनका माफिज रहे। इन्होंने पहले 30 से 40 साल, आप जानते हैं, हमें और दोनिया खानदान को आपस में लड़ाया। 10 साल इन्होंने मेरे स्टेप ब्रदर भाइयों को इस्तेमाल किया। अल्लाह का शुक्र कि वो भी अब रास्ते से हट गए, अब रास्ता क्लियर है। 10 साल आप यकीन जानिए, ये 4 साल जो मैंने इनकी गुंडागर्दी बर्दाश्त की, वो सिर्फ इसलिए दिल पर पत्थर रख के बर्दाश्त करता था कि मेरे सामने वो बैरियर आ रहे थे जिनको मैं जबरदस्ती नहीं हटाना चाहता। अब वो हट गए। मैंने कहा अब गैरत का मामला है, अब ये बाप बेटा एक दिन का टाइम मुकर्रर करें कि सियासत उस दिन नहीं होगी, इंशाअल्लाह। उस दिन खून का इम्तिहान होगा, उस दिन गैरत और खून का इम्तिहान होगा। कोई मेरे सियासी कारकुन, कोई लोग नहीं आएंगे, मैं और मेरे जानिसार साथी होंगे। फिर इंशाअल्लाह मैंने बताऊंगा कि ये जो लाओ लश्कर लेके जो आप कहते हो हम कोटला से गुजर रहे हैं, फिर मुझे बताना कि शाम तक घर पहुंचते हो कि नहीं पहुंचते। चौधरी आबद रज़ा तेरे जानिसार। मैंने कहा कि सियासत में इसकी गुंजाइश नहीं, लड़ाई सियासत, मैंने कहा खिदमत का नाम है। उस बुज़दिलाना और गैर कानूनी हरकत के खिलाफ मैं ये चाहता हूं, अगर आपकी राय हो, अगर आप इसकी तईद करें, मैं ये चाहता हूं कि इतवार या सोमवार को हम एक डेट मुत्तफिक करें, इतवार या सोमवार को, कि हम यहां पे इकट्ठे हों, बाकी चेयरमैन हजरात अपने अपने इलाकों में इकट्ठे हों, मेरे सराय रंगीर वाले लोग सराय रंगीर से इकट्ठे होकर बिस्मिल्लाह मोड़ पे आए। हम गुजरात में एक भरपूर ऐसा एहतजाज करें जिससे हम इनकी दरो दीवार हिला दें और हम इंतजामिया को जब तक कोटला के गैरतमंदों के खिलाफ दी हुई झूठी FIR ये खारिज ना करें और बदमाशों के खिलाफ जिन्होंने वहां गैर कानूनी इफ्तिताह करने की कोशिश की, फिर बिला जवाब वहां पर फायरिंग की, जब तक कि उनके खिलाफ मुकदमा ना दर्ज करें, उनको गिरफ्तार ना करें,
ہم اس وقت تک جی ٹی روڈ سے نہیں اٹھیں گے. ہم اس وقت تک پورے پنجاب کو بند کر دیں گے جب تک یہ اس ایف آئی آر کو نہ دے اور ڈی پی او اور ڈی ایس پی کھاریوں اور ایس ایچ او کا لی یہ معطل کر کے ڈسمس پر ہم سروس نہ کریں. ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے اپنے مطابق. اور جب انشاءاللہ آنے والے دور جب ہماری حکومت آئے گی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جس طرح ہم نے ان کی طاقت کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کوٹلہ کے اور گدنوا کے چند غیرت مند نوجوانوں نے ڈبویا ہے, اسی طرح انشاءاللہ ہم عمران خان کے جھوٹے بیانیے کو بھی ڈبوئیں گے انشاءاللہ اور بتائیں گے حق اور الٹا مقدمہ ان غیور لوگوں کے خلاف درج کیا گیا کہ انہوں نے غیر قانونی غیر اخلاقی حرکت کو روکا کیوں؟ پتھر کیوں مارے, جوتے کیوں مارے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بزدلوں کی دھرتی تھی؟ یہ غیرت سے عاری لوگ تھے؟ تم نے اسے اپنے باپ کی جاگیر سمجھا؟ وہ یہ کہہ رہا تھا کہ پھر میں کوٹلہ کی سرزمین. بھائی کوٹلہ کوئی نو گو ایریا نہیں, کوٹلہ ایک اسٹیبلش ولیج ہے جہاں ہزاروں لوگ ہزاروں گاڑیاں روزانہ گزرتی ہیں. کوئی آپ کے لیے باؤنڈ نہیں. ہاں اگر شوق ہے تو پھر اپنے والد محترم سے بھی بات کر لیں. ایک دن بغیر سیاست کے ہوگا, وہ میرا اور آپ کا ہوگا. آپ جس دن چاہیں وہ کوٹلہ میں آپ آئیں, لیکن والد کے ساتھ آئیں. پھر دیکھیں کہ میں آپ کو روکتا ہوں یا نہیں روکتا ہوں. اگر روک دیا پھر وہ صرف عقل سے فارغ ان کے ہاتھوں کھلونا بنے ہوئے ہیں. اگر خدا نخواستہ میں نے کوئی ایکشن کر دیا تو وہ وقت ہاتھ نہیں آئے گا اور علاقے کا امن تباہ ہو جائے گا. میں نے برداشت کیا, لیکن میں نہیں کہتا ہوں کہ سیاست کرو, سیاست کو سمجھو. اگر تم نے بھائی 2 دن کے بعد پولیس کا پروٹوکول ختم, پھر چودھری صاحب تہاڈا خون تہاڈی غیرت تہاڈیاں بندوقاں تہاڈیاں گولیاں تے پھر ہم مقابلہ آمنے سامنے ہوئے گا. پھر بچ کوئی چیز کوئی انتظامیہ نہیں ہوئے گی. یہ آپ کے آنے سے پہلے 5 پولیس کی گاڑیاں وہاں پہ کھڑی نہیں ہوں گی. پھر آپ کو سلام کرتا ہوں. انہوں نے پولیس گردی ان کی بندوقوں کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن گئی اور جوتوں اور پتھروں کے ساتھ ان کو ایسا بے آبرو کیا کہ یہ جہاں بھی منہ چھپائیں یا وہ اپنا منہ نہیں چھپا سکتے. پوری دنیا نے ان کا وہ چہرہ وہ بزدلانہ خلق ان کی دیکھی. میں آپ بھی کہتا ہوں, آپ نے کہ اگر 20 سے 25 منٹ کا میرا فرق تھا, میں کھاریے میں پہنچا جب یہ واقعہ ہوا. یہ اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ کس طرح یہ معاملہ ہونا تھا. میرا یقین ہے اگر 20-25 منٹ پہلے میں پہنچ جاتا تو یہ تاریخ میں یاد رکھتے کہ آئندہ یہ اپنے خاندان کے کسی فرد کو اس طرح کسی دیہات میں نہ بھیج دے. میں نے ایسی عبرت سکھا دیتا. آپ بھی آدھی درجن سے زیادہ یہ اپنی بندوقیں چھوڑ کے گئے, جوتے چھوڑ کے گئے, پتھر اور جوتے کھاتے ہوئے گئے. اور آپ نے دیکھا کہ انتظامیہ کس طرح ان کو بھگا کے لے کے جا رہی تھی. قائروں بزدلوں, نہ تمہارا اقدام قانونی تھا نہ اخلاقی تھا. اس طرح کی حرکت ایک چیئرمین یونی کونسل نہیں کرتا. وہ بھی کسی ابتدا پہ جانے لگے تو پوچھتا ہے کہ یار وہاں پہ کوئی مسئلہ مسائل تو نہیں. کیونکہ سیاست ہمیشہ عزت کے لیے کی جاتی ہے, سیاست لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کی جاتی ہے, سیاست تعمیر و ترقی کے لیے کی جاتی ہے, سیاست امن و امان کے لیے کی جاتی ہے, سیاست انتشار کے لیے نہیں کی جاتی, غنڈہ گردی کے لیے نہیں کی جاتی. مجھے افسوس ہوا کہ ڈی پی او مجھے آخری ٹائم تک یہ مطمئن کرتا رہا کہ بھائی کوئی غیر قانونی وہاں کام نہیں ہونے دیں. ہم لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا آج سوشل میڈیا کا دور ہے, کس طرح چھپاؤ گے ان چیزوں کو.